बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आइए दीन सीखिए प्रोग्राम में। पिछली वीडियो में हमने जाना था कि गुस्ल किन हालात में फ़र्ज होता है, तो मेरे ख्याल से वो काफ़ी इंफॉर्मेटिव वीडियोस थी और हमें ऐसी कुछ बातें पता चली जो हमें पहले नहीं पता थी। तो आज हम जानेंगे कि हमारा कौन से असबाब हैं जिनसे वज़ू टूटता है। तो हम रुजू करते हैं अल्लामा जमशेद अली सईदी साहब की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए दीन सीखिए प्रोग्राम के मेज़बान जुनेद अतीक सईदी ने जैसा कि आपको बताया कि उन असबाब पर आज हम गुफ्तगू करेंगे जिन असबाब से वज़ू टूट जाता है। तो इसके बारे में मैं सबसे पहले ये अर्ज़ करूँगा कि हमारे फुक़हा ने अपनी कुतुब के अंदर वज़ू टूटने वाले असबाब में से पहला सबब जो जिक्र किया है वो ये है कि कुल्लु मा यखरुजु मिनस सबीलैन, कि सबीलैन में से जो कुछ भी निकले उससे वज़ू टूट जाता है। सबीलैन से मुराद दोनों शर्मगाहें हैं, यानी दोनों शर्मगाह में से जो कुछ भी निकल आए, वो पखाना हो, पेशाब हो, हवा हो, यानी जो भी निकले उसके खुरूज से निकलने से वज़ू टूट जाता है। इस बात पर कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यूं इरशाद फरमाया, औ जा अहदुम मिनकुम मिनल गाइत, कि तुम में से अगर कोई बंदा पेशाब करके आए या क़ज़ाए हाजत से आए तो उससे वज़ू टूट जाता है, उसको वज़ू करना चाहिए। और इस पर हुज़ूर मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है। तो आपने इरशाद फरमाया कि मा यखरुजु मिनस सबीलैन, कि जो कुछ सबीलैन में से निकले, दोनों शर्मगाहों में से निकले, उन पर वज़ू होता है, यानी वज़ू करना पड़ता है। तो एक बात। दूसरी बात यह है कि दूसरा सबब वज़ू टूटने का वो ये कि फरमाया कि वद्दमु वल क़ैहु, कि यानी खून और पीप का इदा खरजा मिनल बदनी, कि जिस्म से निकल आना, और इस तरह निकल आना कि फतजावजा, कि वो अपनी जगह से तजावुज कर जाए। यानी खून और पीप अगर आपके जिस्म से निकलती है तो अगर वो अपनी जगह छोड़ जाए, बह जाए, तो इस बहने से आपका वज़ू टूट जाएगा। क्यों? इस पर भी हुज़ूर मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल वुदू मिन कुल्ले दमिन साइलिन, कि हर बहने वाले खून पर वज़ू है, यानी हर बहने वाले खून पर वज़ू करना होगा। और तीसरा पॉइंट ये बयान फरमाया कि यानी तीसरा सबब वज़ू टूटने का वो ये है केवल कैयु मालुल फमी, कि मुंह भर कर कै का आना। मुंह भर कर अगर कै आ जाए तो इससे भी वज़ू टूट जाता है। अगर ये यानी कै या हवा का खारिज हो जाना, या जिस तरह आपने दूसरे अमल बताया, अगर ये नमाज के अंदर हो जाते हैं, खून का बह जाना या नसीर फूट जाना, तो फिर क्या होगा? फिर ये है कि इस पर भी हुज़ूर मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मन का और आफा फी सलातिही फलयंसरिफ वलयतवद्दा वलयब्नि अला सलातिही मा लम यतकल्लम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर कोई कै कर दे नमाज के अंदर, किसी को कै आ जाए या नक्सीर फूट जाए, तो अपनी नमाज छोड़कर वो फलयंसरिफ, वो चला जाए, उसको जाना चाहिए। वलयतवद्दा, और वज़ू करे। वज़ू करने के बाद जहाँ से उसने नमाज छोड़ी है, यानी जिस दौरान उसका वज़ू टूटा है नमाज की हालत में, तो वो अपनी नमाज की बुनियाद उसी पर रखेगा। जिस रुकन पर नमाज की जिस हालत पर वो छोड़ के गया है उसी हालत को आगे चलाएगा। शर्त ये है कि वो उस दौरान किसी से बात ना करे, कोई भी कलमात बिस्मिल्लाह या इस तरह की जो भी दुआ होती है वो कुछ ना पढ़े। हाँ जी बिल्कुल, वो कोई कलाम ना करे। जिस तरह के नमाज की शरायत में से है कि अगर नमाज के दौरान नमाज के ही मामलात या नमाज के बारे में जो तालीम दी गई है वही अदा करने हैं, इसके अलावा कोई और कलाम पढ़ोगे तो उससे नमाज टूट जाएगी। लिहाजा वुजू के दौरान और इस दौरानिये में तो आपने कोई गुफ्तगू किसी किस्म का कोई कलाम नहीं करना।
اور اسی طرح فرمایا کہ وَالنَّوْمُ مُضْطَجِعًا أَوْ مُتَّكِئًا أَوْ مُسْتَنِدًا إِلَى شَيْءٍ لَوْ أُزِيلَ عَنْهُ لَسَقَطَ. فرمایا اگر کوئی بندہ سو جاتا ہے کروٹ کے بل یا لیٹ کر سو جائے، اور فرمایا متقیاً یا ٹیک لگا کے سو جاتا ہے، اور مستندن یا کسی ایسی چیز کا سہارا لے کے سو جاتا ہے کہ لو ازیلا اس کو ہٹا دیا جائے تو لساکا تھا، وہ سونے والا بندہ گر جائے، تو ایسے سونے سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے. لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ جو پہلی صف میں نمازی بیٹھے ہوئے ہیں یا مؤذن بیٹھے ہوئے ہیں، اس طرح کچھ بزرگ بیٹھے ہوتے ہیں تو وہ وہیں یعنی بیٹھے بیٹھے اونگتے ہیں، لیکن اگر تکبیر ہوتی ہے یا وقت ہوتا ہے تو وہیں نماز پڑھ لیتے ہیں، تو کیا ان کا وضو نہیں ٹوٹتا؟ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانے علی شان ہے. آپ نے فرمایا لا وضوء علی من نام قائما او قائدا او راکعا او ساجدا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایسے بندے پر وضو کرنا نہیں ہے جو سو جائے کھڑے ہو کر یا بیٹھ کر یا سجدے میں سو جائے یا رکوع میں سو جائے، ایسے سونے والے پر وضو کرنا نہیں ہے. یعنی یوں سمجھ لو اس کو عام سمپل الفاظ میں اگر ہم کہیں کہ اگر بیٹھے بیٹھے اونگ آ جاتی ہے، اونگنے پر وضو نہیں ٹوٹے گا. ہاں اگر وہ کسی کے سہارے سو رہا ہے، ٹیک لگائی ہوئی ہے یا کرسی پر سو رہا ہے، تو ایسے سونے کی کیفیت پر وضو ٹوٹ جاتا ہے. جیسا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کو آگے بیان فرمایا کہ والوضوء علی من نام مضطجعا، اس بندے پر وضو ہے جو کروٹ کے بل یا کسی ٹیک کے ساتھ سو جاتا ہے، اس بندے پر وضو کرنا ضروری ہوتا ہے. اور اس روایت کو جامع ترمذی کے اندر، سنن ابو داؤد کے اندر روایت کیا گیا ہے، بیان کیا گیا. اور اسی طرح فرمایا کہ ولو نزل من الراس الى مالان من الانف نقض بالاتفاق. فرمایا کہ سر سے اگر خون نکلتا ہے وہ بہتا بہتا چلتا چلتا ناک کے نرم حصے تک پہنچ جاتا ہے، تو ایسی حالت میں بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے. حضرت صاحب یہ بتا دیں ادھر کہ وہ اندرونی خون کی بات کر رہے ہیں آپ کہ بیرونی جب چوٹ لگتی ہے تو وہ ایک لائن آ جاتی ہے، اس خون کی بات کر رہے ہیں؟ ہاں جی، یہ اس کی وضاحت یہ ہے کہ جو بیرونی طور پر چوٹ ہے نا، اس پر تو فقہاء نے جو بات کی ہے وہ تو ایک الگ سے سبب بیان کیا ہے کہ جو بدن سے خون نکلے اور تجاوز کر جائے، اپنی جگہ چھوڑ جائے، اس پر تو الگ سے بیان کیا ہے کہ وہ نواقض وضو میں سے ایک سبب ہے. تو یہ ایک الگ پوائنٹ ہے کہ اندرونی طور پر خون بہتے ہوئے ناک کے نرم حصے تک پہنچ جائے، اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. ماشاءاللہ، جزاک اللہ. مزید اسباب پر علامہ صاحب گفتگو فرمائیں گے، لیکن اس کے لیے اگلی ویڈیو کا انتظار کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا.